अस्सलाम वालेकुम वियर्स। इस एपिसोड के आगाज़ में आप देखेंगे काई कबीले में रात के वक्त उस्मान और उनके सिपाही एक नक्शे को देख रहे होते हैं। बोरान कहते हैं सरदार ये बड़ी शर्म की बात है कि ओजी मर गया। जवाबन उस्मान कहते हैं फिर हम एक इकदाम करेंगे। उन्होंने हमें जंग से बाहर कर दिया है लेकिन हम मुख्तात रहेंगे, हम दिफाही हद तैयार करेंगे। इतने में तुर्गत भी आ जाता है और कहता है आपका बेटा जल्द ठीक हो जाएगा, आप फिक्र ना करें। उस्मान कहते हैं वो पहले से भी ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। फिर तुर्गत कहता है हमारा इम्तहान अभी आसान नहीं लगता। जवाबन उस्मान कहते हैं वो समझते हैं कि नेमान की फ़ौज पूरी ताकत के साथ उन पर हमला करेगी, लेकिन वो ग्रोहों की शक्ल में हमला करेंगे। वो शमाल से जानदार पर और जनूब से कारेसी बे पर। वो समझते हैं कि उन्हें जो मालूमात मिली हैं वो एक जाल है, लेकिन हम अपना दिफा मशरक से नहीं करेंगे बल्कि शुमाल और जनूब से करेंगे। शाहीन बे और दमीर खान को खबर भेजो, वो हमें 1000 घुड़सवार देंगे। वो शमाल में इंतज़ार करेंगे। वो जान लें हर सिपाही 10 नौकरों को मारने से पहले नहीं मरेगा। जवाबन तुर्गत कहता है जो जनूब से आएंगे उनको मैं मार दूंगा। उस्मान कहते आप हमारे साथ नहीं आएंगे बल्कि आप ओलोफ को ख़त्म करेंगे। जवाबन तुर्गत कहता है मैंने नीमान के खिलाफ जंग के लिए अपना किला छोड़ दिया तो ओलोफ क्या मसला है। उस्मान कहते हैं वो हमारे गिरने का इंतज़ार कर रहा है, वो कबाइल और किलों पर हमला करेगा। तुर्गत कहता है जैसा आपने कहा, जब वो किले से सर निकालेगा तो मैं उसका सर काट दूंगा। फिर उस्मान कहते बाला और मालहुन आप मालूम करेंगी कि ओरहान के साथ ये किसने किया है। अगर वो ना मिला तो हमारे लिए सांस लेना हराम है। दूसरी तरफ यानी शहर में याकूब बे सुल्ताना से कहता है क्या होगा अगर उस्मान दुरुस्त हुआ तो। जवाबन सुल्ताना कहती है मैं एक अरसे से यहाँ हूँ, मैंने कभी उसे दुरुस्त नहीं देखा। उस्मान अकेला हुक्मरान बनना चाहता है, अगर यकीन कर लें तो हम हार जाएंगे। जवाबन याकूब बे कहता है अगर हम हार गए तो उस्मान को क्या मिलेगा। सुल्ताना कहती है वो हुक्मरानी हासिल करेगा, हम जंग जीत कर उस्मान की साख को तबाह करेंगे। याकूब कहता है अगर उस्मान ने हमला करके हमें मुसीबत में डाल दिया तो। सुल्ताना कहती है अगर वो दोबारा मेरे रास्ते में खड़ा हुआ तो उसे जिंदान में डाल दिया जाएगा, हम निमान को मारकर उस्मान की ताकत कम कर देंगे। दूसरी तरफ उस्मान दुआ कर रहे होते हैं और कहते हैं अल्लाह मुझे इस मुसीबत से निकाल, मेरे बच्चे को शिफा दे, मेरा दिल टूट चुका है। वो समझता है कि वो बोझ है। अल्लाह मुझे सब्र दे और मेरे बेटे को शिफा दे। शेख आदाबाली आकर उस्मान के कंधे पर हाथ रखते हैं। फिर उस्मान शेख को गले लगाता है और कहता है ये मेरे लिए बहुत बड़ा बोझ है। फिर शेख उस्मान को हज़रत इब्राहिम का वाक़या सुनाते हैं कि वो तमाम झूठे माबूदों को फना करना चाहते थे। इस रास्ते पर बहुत से इम्तहान हैं उस्मान बे। उस्मान कहते हैं ये मेरे बेटे के बारे में है, मुझे एहसास हुआ है कि इब्राहिम का रास्ता कितना मुश्किल है। फिर शेख उस्मान को हौसला देते हैं कि सब्र से काम लो, अल्लाह हमेशा अपने प्यारों को मुश्किल राह में डालता है, हर चीज़ एक आजमाइश होती है। जवाबन उस्मान कहते हैं आपकी दुआ की वजह से मेरे रब ने मेरे दिल को शफा दी, इंशाअल्लाह मेरे बेटे को शफा मिलेगी। दूसरी तरफ एनागोल में ओलोफ अपने सिपाहियों से कहता है शमाल का गुस्सा उठाने वालों, तुम अपना सारा गुस्सा उस कारवां पर निकालोगे। हम जिस कारवां पर हमला करेंगे उसमें कोई नहीं बचेगा। गद्दारों ने हमारे हथियार तबाह कर दिए, लेकिन अब हम उनसे इंतकाम लेंगे। फिर वो सब कहते हैं ओलोफ जिंदाबाद। वो ये सब नारे लगाते हैं। ओलोफ कहते हैं आज हम तुर्कों का खून बहाएंगे, यसू मसीह हमारे साथ हैं। फिर वो सिपाही कहते हैं यसू मसीह हमारे साथ हैं। ओलोफ आगे बढ़ता है तो सिपाही भी उसके साथ जाते हैं और वहाँ बारवची के बेस में जारकुताए मेज से खाना उठा रहा होता है। दूसरी तरफ कबीले में बाला कहती है जारकुताए और अलगन एनागोल में हैं, हम उनकी मदद से फरीक को किले से बाहर निकालेंगे। मालहुन कहती है ठीक है, फिर एक एलची भेजते हैं। इतना में बेंगे खातून वहाँ आ जाती है और कहती है मैं आपकी मदद करूँगी, मैं फरीक को एक पैगाम भेजूंगी कि वालदा सुल्ताना तुमसे बात करना चाहती हैं। जवाबन मालहुन कहती है आप हम पर यह एहसान क्यों कर रही हैं। बेंगे कहती है अब हम रिश्तेदार हैं और ये बच्चे की जान का मसला है। बाला कहती है हम गात लगाकर उसे पकड़ेंगे। दूसरी तरफ किले में एक सिपाही फरीक को हाथ देता है और कहता है ये बेंगे खातून ने बेचा है। फिर वो चला जाता है। उसके जाने के बाद फरीक वो खत पढ़ती है और कहती है मेरा घोड़ा तैयार करो, हम मार मराजिक जा रहे हैं। दूसरी तरफ आप देखेंगे जंगल में सुल्ताना एक जगह हेमे लगाए होती है जो जंग की तैयारी में होती है। ओक्तम साहब और बायंदर उसके साथ होते हैं। सुल्ताना कहती है जब सब कुछ ख़त्म हो जाएगा तो हमें नुकसानात होंगे, लेकिन मैं हर तरह से जीतूंगी। बायंदर कहता है अल्लाह हमेशा आपको हमारे साथ रखे। सुल्ताना कहती है जब जंग ख़त्म होगी तो आपको बहुत खुशकिस्मती मिलेगी। फिर वो ओक्तम को कहती हैं सही रास्ते का इंतखाब करने पर आपको इनाम मिलेगा। सुल्ताना कहती है हमें फ़ौज को तरतीब देने की ज़रूरत है, इसलिए खर्च होने वाली रकम का इंतज़ाम बायंदर बे आप करेंगे। बायंदर कहता है मेरा ख़जाना आपकी खिदमत में हाजिर है।
سلطانہ کہتی ہے ڈرو مت، تمام سرداران ہماری مدد کریں گے۔ پھر سلطانہ کہتی ہے اوکتم بے آپ پریشان لگ رہے ہیں۔ اوکتم کہتا ہے میں پریشان ہوں کہ سرداران یہاں نہیں ہیں۔ اتنا میں جلالی آ کر کہتا ہے کاریسی بے اور ان کی فوج آ رہی ہے۔ یہ سن کر وہ اوکتم کو کہتی ہے میں عثمان بے نہیں ہوں، جو میرے خلاف کوئی جائے وہ یقیناً آئیں گے۔ دوسری طرف قبیلے میں عثمان جنگ کی تیاریاں کر رہا ہوتا ہے، علاؤالدین بھی کام میں مصروف ہوتا ہے۔ علاؤالدین کہتا ہے بابا کچھ کہنا ہے لیکن غصہ مت کرنا۔ عثمان کہتے ہیں اگر مجھے گرنا پڑا تو میں غصہ کروں گا۔ جواباً علاؤالدین کہتا ہے اللہ میرے دل کو جانتا ہے اور آپ کو بھی پتہ ہے، جو میں نے بھائی کے ساتھ کیا میں اس بارے میں سوچ رہا ہوں۔ آپ نے میرا بہت انتظار کیا، آپ مجھے معجزہ کہتے ہیں، میں کوئی معجزہ نہیں لیکن امتحان ہوں۔ میں نے اپنے بھائی کو تکلیف دی، شاید مجھے نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ سن کر عثمان اسے پکڑ کر کہتے ہیں یہ الفاظ مت بولو۔ علاؤالدین کہتا ہے مجھے اپنے بھائی پر وار نہیں کرنا چاہیے تھا۔ عثمان کہتے ہیں یہ تمہارا قصور نہیں ہے، جنہوں نے یہ کیا وہ تمہیں استعمال کرنا چاہتے ہیں، وہ بھائیوں کے درمیان نفرت ڈالنا چاہتے ہیں، ہم سب مل کر اکٹھے رہیں گے۔ پھر عثمان علاؤالدین کے ساتھ مل کر مال گاری تیار کرنے لگ جاتے ہیں۔ دوسری طرف جنگل میں کارواں آتا ہے تو راستے میں کچھ آدمی پڑے ہوتے ہیں۔ ایک سپاہی جا کر انہیں دیکھتا ہے تو وہ اسے مار گراتے ہیں، یہ فرودی اور اس کے سپاہی ہوتے ہیں۔ پھر وہ سب کھڑے ہو جاتے ہیں، آگ گرا کر ان کو روکتے ہیں، پھر وہ ان پر حملہ کر دیتے ہیں اور کافی مارتے ہیں۔ اتنے میں اولوف بھی آ جاتا ہے اور کہتا ہے سب کو مار دو۔ بازنطینی تیر چلا کر انہیں مارنا شروع کر دیتے ہیں، ایک جنگی ماحول بن جاتا ہے۔ ان سب کو مارنے کے بعد وہ جشن بناتے ہیں، تلواریں ہوا میں لہراتے ہیں۔ اتنا میں ایک سپاہی تیر مار کر ایک سپاہی کو مار گراتا ہے، یہ دیکھ کر وہ ڈھالیں رکھتے ہیں۔ اتنا میں ترگت اپنے سپاہیوں کے ساتھ آ جاتا ہے اور کہتا ہے اولوف تمہیں قلعے سے باہر نہیں آنا چاہیے تھا، مجھے خوشی ہے کہ میں تمہاری جان لوں گا۔ جواباً اولوف کہتا ہے تمہیں صرف میری خونی تلوار ملے گی۔ پھر ترگت کہتا ہے سپاہیوں حملہ، یہ کہہ کر وہ اور اولوف کے سپاہی حملہ کر دیتے ہیں، ان کے درمیان ایک زبردست لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف جنگل میں فریگ اپنے سپاہیوں کے ساتھ آ رہی ہوتی ہے، بالا ایک جگہ گات لگا کر بیٹھی ہوتی ہے۔ پھر بالا اور باجیان ان پر تیروں سے حملہ کر دیتی ہیں، فریگ اور اس کے سپاہی گوروں سے اتر کر اپنے آپ کو بچاتے ہیں، پھر وہ تلواروں سے ان پر حملہ کر دیتی ہیں۔ بالا اور فریگ کا مقابلہ شروع ہو جاتا ہے، بالا فریگ کے پیٹ میں تلوار گھسا دیتی ہے، پھر بالا اسے نیچے گرا دیتی ہے، پھر وہ اس کے چہرے سے ماسک اتارتی ہے تو وہ کوئی اور ہوتی ہے۔ اتنے میں ایک اور طرف سے فریگ اپنے سپاہیوں کے ساتھ آتی ہے اور کہتی ہے میں یہاں ہوں۔ بالا اس نقلی فریگ کو مار گراتی ہے، فریگ کے سپاہی بالا اور باجیان کو گھیر لیتے ہیں۔ پھر فریگ خیال دیکھتی ہے جب وہ خط پڑھتی ہے جس میں بینگے نے کہا تھا کئی خواتین تم پر گات لگائیں گی، وہ چاہتی ہیں آپ کو مار مراجک متو کروں۔ بالا کہتی ہے فریگ آج تمہارا آخری دن ہے، آج حساب کا وقت ہے۔ فریگ کہتی ہے بالا میرا نہیں تمہارا آخری دن ہے۔ پھر بالا تلوار سے اشارہ کرتی ہے تو عائشہ اور باجیان تیروں سے حملہ کر دیتی ہیں، ایک تیر فریگ کو بھی لگتا ہے، پھر وہ ڈہالوں سے اپنے آپ کو بچاتی ہے۔ دوسری طرف ترگت اور اولوف کے درمیان لڑائی جاری ہوتی ہے، ترگت کہتا ہے میں ان معصوموں کا حساب لوں گا، اولوف کہتا ہے میں تمہارا سر لوں گا۔ ترگت اولوف کو تلوار کے وار سے زخمی کرتا ہے، ترگت اور اولوف لڑتے لڑتے دونوں زخمی ہوتے ہیں۔ ترگت کہتا ہے اب تم میری تلوار سے مرو گے، اولوف کہتا ہے تم میرے منصوبوں کے بارے میں نہیں جانتے۔ ترگت ایک طرف اشارہ کر کے کہتا ہے کیا یہ تمہارا منصوبہ تھا؟ ایک سردار بازنطینی سپاہیوں کو پکڑ کر کہتا ہے اولوف یہ تمہیں بچانے والے تھے، پھر وہ انہیں نیچے گرا دیتا ہے۔ وہ سردار کہتا ہے ہم ظالموں کو مارنے کے حقدار ہیں، پھر وہ اپنے سپاہیوں کے ساتھ میدان جنگ میں آ جاتا ہے۔ اولوف کافی زخمی ہوتا ہے، دان اور فرودی اسے اٹھاتے ہیں اور اولوف کو کہتے ہیں پیچھے ہٹنے کی ضرورت ہے۔ وہ سردار ایک لوہے کی چیز سے بازنطینیوں کو مار گراتا ہے، پھر اولوف اور اس کے سپاہی وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ ترگت کہتا ہے اولوف تمہارے پاس فرار ہونے کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ دوسری طرف بھی مقابلہ جاری ہوتا ہے، باجیان انہیں مار گراتی ہیں۔ آخرکار بالا فریگ کی گردن پر تلوار رکھ لیتی ہے، بالا کہتی ہے اب کھیل ختم ہو چکا ہے، تمہاری زندگی میرے ہاتھوں میں ہے۔ پھر بالا اسے ایک گوسا مار کر نیچے گراتی ہے اور کہتی ہے اس کمینے کو قبیلے لے چلو۔ ناظرین یہاں پر یہ ایپیسوڈ ختم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیں۔